अल्लाह शहीद हो गए हैं। ग़ज़वा उहद इस्लामी तारीख की उन जंगों में से है जो हमें सिर्फ फतह या शिकस्त नहीं बल्कि सोच, नज़्म व ज़ब्त और इताअत का गहरा सबक देकर जाती है। ग़ज़वा उहद ये ग़ज़वा बद्र का नतीजा था। ग़ज़वा बद्र के बाद मक्के की फ़िज़ा बदल चुकी थी। कुरैश को सिर्फ फौजी शिकस्त नहीं हुई बल्कि उनकी इज्जत, उनका वक़ार, सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी। बद्र में उनके बड़े बड़े सरदार मारे जा चुके थे, जिसमें अबू जहल, उमैया जैसे लोग थे। अरब मुआशरे के अंदर ये कोई मामूली बात नहीं थी बल्कि बदला लेना उनके खून के अंदर शामिल था। अब बात उनकी इज्जत के ऊपर आ चुकी थी। मक्के के हर घर के अंदर गुस्सा था। हर शख्स के जहन में सिर्फ एक चीज थी, बद्र का बदला लेना हमारी इज्जत का सवाल है। मोहम्मद को अब चैन से नहीं रहने देंगे। अबू सुफियान ने तो कसम खा ली थी, तक मैं बदला नहीं लूंगा, चैन से नहीं बैठूंगा। दूसरा बड़ा मसाला तिजारत का था। मक्के वालों की जिंदगी का दारो मदार तिजारती काफिलों पर था और मदीना उस रास्ते पर वाक़ था जो मक्के से शाम जाता था। मुसलमानों की मौजूदगी उस राह के ऊपर ये मुस्तकिल खतरा बन चुकी थी कुरैश के लिए, क्योंकि बद्र के बाद अब मुसलमान पूरी तरीके से उस पर काबिज हो चुके थे। मक्के के लोगों के अंदर गुस्सा था, बेचैनी थी। तभी सफवान बिन उमैया नामी एक शख्स ने कुरैश की मजलिस में कहा, अगर ये रास्ता बंद हो गया तो मक्का भूखा मर जाएगा। कुरैश ये जान चुके थे कि मदीने की इस्लामी रियासत को अगर न रोका गया तो मक्के की मईशत दम तोड़ देगी। तो ग़ज़वा उहद सिर्फ और सिर्फ ये इंतकाम या बदला नहीं था बल्कि ये बका की जंग भी थी। कुरैश ने भरपूर तैयारी की और जो मैंने बताया था कि बद्र में अबू सुफियान एक काफिला लेकर आ रहे थे, उस काफिले का जितना भी मुनाफा हुआ सारा का सारा जंग उहद के अंदर जंग के मामलात में सर्फ किया गया। वो पैसे जंगी हथियार खरीदने और दूसरे कबाइल को अपने साथ मिलाने में खर्च किए गए। एक तरफ मक्के के अंदर ये सारी तैयारियां हो रही थी, दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंटेलिजेंस निज़ाम जो था वो इंतहाई फ़आल था। आपके चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो उस वक्त मक्के के अंदर ही मुकीम थे, बज़ाहिर ईमान नहीं लेकर आए थे, उन्होंने ये सारी जो साजिशें हो रही थी और जो मक्के से रवानगी हुई थी और पूरी तफसील उन्होंने एक खत में लिखकर एक घुड़सवार के जरिए मदीने पहुंचाई। ये खत बनु गफ्फार के एक तेज रफ्तार कासिद ने सिर्फ 3 दिन के अंदर मदीना पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उबय बिन काब रदियल्लाहु ताला अन्हु से ये खत पढ़वाया और इसको खुफिया रखने का हुक्म दिया। अब नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया। कुछ सहाबा की राय ये थी कि हम मदीने के अंदर रहकर दिफा करेंगे। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी यही राय थी, लेकिन कुछ नौजवान सहाबी ऐसे थे और खुसूसन वो जो बद्र के अंदर शरीक नहीं हुए थे, उनका मानना ये था कि नहीं, हम मदीने के बाहर खुले मैदान के अंदर जंग करेंगे, ताकि उनको ये ख्याल न पैदा हो कि मुसलमान पीछे हट गए हैं या मुसलमानों ने हार मान ली है या डर गए हैं। हमको मदीना के अंदर ही रहकर दिफा करना चाहिए। नहीं, शहर के बाहर बेहतर है। यहाँ पर एक अजीम उसूल सामने आया कि अगरचे ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय मदीने के बाहर जंग करने की नहीं थी, उसके बावजूद ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शूरा की बुनियाद के ऊपर यह फैसला लिया कि हम उहद के मैदान में जंग करेंगे। मुसलमानों का लश्कर मदीने से उहद की तरफ बढ़ा। जब आप जा रहे थे तो तादाद 1000 के करीब थी। उहद के मैदान में पहुंचे, लेकिन रास्ते में अब्दुल्ला इब्ने उबय जो एक मुनाफिक था, रईसुल मुनाफिकीन, उसने 300 अपने आदमियों को लेकर वो वापस हो गया। जंग तो होगी नहीं, बेकार ही हम यहाँ आए हैं। एक शदीद नफ्सियाती झटका था। अब मुसलमान सिर्फ 700 रह गए जबकि दुश्मन की तादाद 3000। उसके बावजूद ईमान मजबूत था, एतमाद अल्लाह की जात पर था। उहद के मैदान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत ही आला दर्जे की स्ट्रेटजी अपनाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहद जो पहाड़ था उसको अपनी पुश्त पर रखा, अपनी पीछे रखा, ताकि पीछे से कोई हमला ना कर सके। एक जगह खुली थी जहां से दुश्मनों का घुड़सवार दस्ता हमला कर सकता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों को उस पहाड़ी पर खड़ा किया और सख्ती के साथ उन्हें हुक्म दिया, चाहे फतेह हो या शिकस्त हो, आपको ये जगह नहीं छोड़नी है। और जंग का आगाज मुसलमानों के हक में था। हजरत हमजा, हजरत अली, हजरत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु अन्हुम, इन जैसे बहादुर सहाबा दुश्मनों की सफ़ों को चीरता हुआ अंदर घुसते चले जा रहे थे। कुरैश का परचम बार बार गिरता जा रहा था, उनकी सफ़ें टूटती जा रही थी। जल्द ही दुश्मन पीठ दिखाने लगे, मैदान छोड़कर भागने लगे
مسلمانوں کو اپنی فتح بالکل سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ مسلمانوں کے اس شدید دباؤ کے سامنے قریش کا لشکر ٹک نہ سکا، وہ اپنے ہتھیار، اپنے بت، ساری کی ساری چیزیں میدان میں چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ ان کی خواتین جو کچھ دیر پہلے فتح کے اشعار پڑھ رہی تھیں اب وہ بھاگتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ مسلمانوں کی واضح اور فیصلہ کن فتح دکھائی دے رہی تھی، لیکن پھر اسی لمحے اللہ رب العزت نے ایک آزمائش کی۔ جب قریش بھاگنے لگے مسلمانوں نے مال غنیمت کو جمع کرنا شروع کر دیا، اور ادھر وہ 50 تیر اندازوں کا دستہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑی کے اوپر کھڑا کیا تھا اور کہا تھا فتح ہو یا شکست ہو کسی بھی حالت میں تمہیں نیچے نہیں آنا ہے، اپنی جگہ نہیں چھوڑنی ہے، ان لوگوں نے اپنے قائد کی بات نہ مانی اور یہ سوچا کہ جنگ ختم ہو چکی ہے اور اب چل کے مال غنیمت جمع کریں چل کر۔ کچھ لوگوں نے منع کیا، لیکن کچھ لوگوں نے یہ بات کہی کہ یہ معاملہ، یہ حکم صرف اور صرف جنگ میں تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ موقع کی تلاش میں تھے، اور جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ پہاڑی خالی ہے اور اس پر کوئی بھی تیر انداز نہیں ہے، انہوں نے پیچھے سے پورا گھوم کر اور اس پہاڑی کے اوپر جا کر مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ اب جب اچانک سے حملہ ہوا، افراتفری کا ماحول ہو گیا، مسلمانوں کے پاس تو ہتھیار بھی نہیں تھے، انہوں نے ہتھیار بھی رکھ دیے تھے۔ افواہ پھیل گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ رسول اللہ شہید ہو گئے ہیں۔ بہت سے مسلمانوں کے دل ٹوٹ گئے۔ پھر اچانک میں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے دیکھا، اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ان کے اندر ایک جوش پیدا ہوا، اور پھر سے جنگ شروع ہوئی۔ اس افراتفری میں مسلمانوں کا بڑا نقصان ہوا۔ آپ کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ حبشی جو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طاق میں بیٹھے ہوئے تھے، ان سے وعدہ ہی یہ کیا گیا تھا کہ وہ اگر امیر حمزہ کو قتل کر دیں گے تو ان کو آزاد کر دیا جائے گا۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بڑی دردناک تھی۔ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہوئے، چہرہ مبارک زخمی ہو گیا، آپ کے دندان مبارک شہید ہو گئے، لیکن آپ ثابت قدم رہے۔ چند جانثار صحابہ نے جب دیکھا تو انہوں نے اپنے جسموں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال بنا کر پیش کیا۔ ام عمارہ اپنی تلوار لے کر سامنے آ گئیں، ابو دجانہ وہ پیٹ کر رہے تھے، تیروں کو اپنی پیٹھوں پر لے رہے تھے۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہم، ان لوگوں نے اپنی جانوں کی پرواہ نہ کی، لیکن دشمنوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہ پہنچنے دیا۔ بالآخر مسلمان احد کی گھاٹیوں میں سمٹ گئے، اور قریش یہ سوچ کر واپس پلٹ گئے کہ اب ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا ہے۔ ظاہری طور پر یہ مسلمانوں کے لیے ایک بڑا دھچکا تھا، لیکن کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی ہے۔ اب جنگ بدر سے جو فتح ملی تھی اور اس سے جو مسلمانوں کی ایک دھاک بیٹھی ہوئی تھی، لیکن احد کے اندر اس چیز پر فرق پڑا، کیونکہ مسلمانوں کا جانی نقصان بہت زیادہ ہوا تھا۔ 70 صحابہ تقریباً شہید کر دیے گئے تھے۔ پہلے وہی قریش جنہوں نے بدر کے بعد مسلمانوں کو مان لیا تھا کہ یہ طاقتور ہو گئے ہیں، اب احد کے بعد جب وہ جا رہے تھے، وہ سوچ رہے تھے کہ مسلمان کمزور ہو گئے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے ہی دن زخمی مسلمانوں کو دوبارہ نکلنے کا حکم دیا۔ یہی لشکر حمراء الاسد تک پہنچا۔ ادھر قریش نے بھی سوچا کہ ہم بالکل کام ختم کر کے ہی چلتے ہیں۔ ایک کام کرو، پھر سے واپس چلو۔ اور دوبارہ واپس حملہ کرنے کی نیت سے وہ لوگ نکلے۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگ جلانے کا حکم دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی جگہ آگ لگوا دی کہ قریش کو لگنے لگا کہ مسلمان کمزور نہیں ہوئے بلکہ پہلے سے زیادہ طاقت میں ہیں، اور پھر ان کے اندر ایک خوف پیدا ہوا اور پھر واپس وہ مکہ بھاگ گئے۔ تو جو دھاک بیٹھی ہوئی تھی پھر سے وہ وہیں پہ اوپر قائم تھی۔ غزوہ احد ہمیں یہ سیکھ دیتی ہے کہ اطاعت کے بغیر کامیابی عارضی ہوتی ہے۔ ہمیں کسی بھی حال میں اپنے قائد کی بات کو نہیں ٹھکرانا چاہیے۔